अस्सलाम वालेकुम सराबरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, गुज़श्ता 48 घंटों में ऐसा महसूस हो रहा है कि मौलवी फजल रहमान साहब ने पाकिस्तान के पूरे मीडिया को हाईजैक कर दिया है, पूरे के पूरे मीडिया को हिप्नोटाइज कर दिया। मौलवी साहब वो होता है ना, वो दाना साहब वो हिला रहे हैं ऐसे और मीडिया ऐसे ऐसे देख रहे हैं, जिधर मौलाना साहब जा रहे हैं मीडिया उसे फॉलो कर रहे हैं। 48 से 72 घंटों में नाज़रीन पाकिस्तान का प्राइम टाइम प्रोग्राम, पाकिस्तान के तजिए, एनालिसिस, ब्रेकिंग न्यूज से फटे 9 बजे का खबरनामा, 8 बजे की खबरें, हेडलाइन, सब कुछ जो कुछ हो रहा है वो सिर्फ मौलवी फजल रहमान साहब ने जो दायरा लगा दिया उस दायरे के गिर्द घूम रही है। ये भी टेलीविजन के ऊपर कहा जा रहा है कि मौलाना फजल रहमान साहब आकर बताएंगे भाई डीजल के ऊपर आपने टैक्स कितना दिया, ये भी बताएंगे भाई आपकी जमीनों के टैक्सेस आपने कितने दिए। ये भी पूछा जा रहा है कि मौलाना साहब जरा अपने बच्चों को भेजे बॉर्डर के ऊपर, हम आपको तनख्वाह देते हैं, लिहाजा जाए और एक आधी कुर्बानी देकर आए। हो क्या रहा है नाज़रीन, ये कुछ ना कुछ तो है जो कि हो रहा है, नॉर्मल नहीं है। ये आपके सामने रखते हैं, लेकिन सबसे पहले नाज़रीन आजाद कश्मीर के अंदर से पॉजिटिव खबरें आ रही हैं, बात पॉलिटिकल सोल्यूशन की तरफ जा रही है, रिकॉन्सिलिएशन की तरफ जा रही है, नेगोशिएशंस की तरफ जा रही है। कम से कम ऐसी खबरें या ऐलानात की ऐसी चीजें सामने आ रही हैं। एक पैरेलल नाज़रीन प्रोपेगेंडा भी जारी है। बहरहाल बराए मेहरबानी फोकस रेलेवेंट पेजेस के ऊपर, चाहे फेसबुक के हैं, ट्विटर के, उनके ऊपर उनसे ही कोई खबर लेनी हो तो वहां से खबर लें और किसी भी प्रोपेगेंडे के ऊपर तवज्जो ना दें। ये बात ध्यान में रखें कि कश्मीर का जो भी इस वक्त इंटरनल एक सिचुएशन बनी हुई है उसका हल सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल सोल्यूशन, टेबल टॉक, नेगोशिएशंस, बैठकर ही वो मसला हल होगा, इसके अलावा और कोई हल नहीं। अब नाज़रीन चंद और खबरें फिर मौलाना साहब की तरफ आते हैं। सबसे पहले तो नाज़रीन एक फिल्म थ्री इडियट्स, एक ऐसी फिल्म नाज़रीन जिसने एजुकेशन सिस्टम को उधेड़ कर रख दिया, एक ऐसी फिल्म नाज़रीन जिसने एक नई उम्मीद, होप पैदा की, एक ऐसी फिल्म नाज़रीन जिसने खास एक सर्कल को, एक दायरे को नाज़रीन जरब लगाकर उसे खोल दिया और कहानी निकल कर सामने आई कि हमारे असातिज़ा किराम हमारे साथ झूठ बोल रहे थे, हमारे मोहतरम असातिज़ा किराम हमारे साथ मक्कारी कर रहे थे, गलत बयानी कर रहे थे, बिल्कुल गलत बयानी कर रहे थे। हमारे असातिज़ा किराम जो बच्चों को समझाते रहे, मारते रहे, कूटते रहे, घसीटते रहे, उनकी डिग्निटी, उनकी तजलील करते रहे नाज़रीन, सिर्फ इस बुनियाद के ऊपर कि तू डॉक्टर नहीं बनेगा, तू इंजीनियर नहीं बनेगा, तू वकील नहीं बनेगा। थ्री इडियट्स फिल्म ने यह बता दिया कि भाई जिंदगी इससे ज्यादा ऑफर कर रही है, जिंदगी इससे ज्यादा आगे की चीज है। बीइंग अ टीचर इससे ज्यादा आगे की चीज है। ये एक स्किल है, ये एक मेथड है कि जहां पर इंसान, स्टूडेंट अपनी एक्सीलेंस को, अपने खुद को पहचानता है, वो कंट्रीब्यूशन देने के लिए आता है, वो कंट्रीब्यूट करने के लिए आता है। लिहाजा जो एजुकेशन सिस्टम्स के अंदर नौकर नाज़रीन मुलाजिम पैदा किए जा रहे थे, चूंकि जो असातिज़ा किराम थे वो खुद मुलाजिम थे, वो खुद नाज़रीन बदकिस्मती से नौकर थे, तो वो नौकर बनाने के लिए जो डंडा सोटा मोटी जो कुछ उठा रहे थे नाज़रीन, उसके ऊपर जरब इस फिल्म ने, थ्री इडियट्स ने लगाई थी। आमिर खान का नाम इस फिल्म के अंदर था फोनसुक वैंगडो। फोनसुक वैंगडो नाज़रीन एक किरदार जो कि हकीकी मानों में एक शख्स है, एक जिंदगी है जो मौजूद है। उसका असल नाम है सोनम वैंगसुक। तो सोनम वैंगसुक नाज़रीन जिसके ऊपर थ्री इडियट फिल्म बनी, जिसने पूरी डायनामिक्स बदल कर रख दिए तालीम के, सोनम फुनसुक नाज़रीन इस वक्त न्यू दिल्ली में भूख हड़ताल पर है। ये शख्स 18 दिनों से 8 किलो वजन कम हो गया। ये नाज़रीन इंडियन कैपिटल में लेटा हुआ है, पड़ा हुआ है सड़क पर और ये भूख हड़ताल कर रहा है। और ये भूख हड़ताल कर रहा है इंडियन एजुकेशन सिस्टम या एग्जामिनेशन सिस्टम के खिलाफ। भारत के अंदर नाज़रीन एक पेपर लीक हुआ है। बुनियादी तौर पर ये एक आप कह सकते हैं कि टेस्टिंग सिस्टम था, एक पेपर था जिसने जो एक एग्जाम होना था, एनईटीटी बुनियादी तौर पर, कि जिन लोगों ने मेडिकल कॉलेजेस या डेंटल कॉलेजेस के अंदर एग्जामिनेशन लेना था, इंटर होना था, उसके लिए एक एंट्री टेस्ट था। तो हुआ नाज़रीन ये है कि उसका पेपर लीक हो गया है। अब ये जो शख्स है सोनम वैंगसुक, ये बाहर निकला है, इसने भूख हड़ताल की है और ये वहां के एजुकेशन मिनिस्टर का रेजिग्नेशन मांग रहा है। ये शख्स इंस्पिरेशन है, ये बात ध्यान में रखनी। ये शख्स इंस्पिरेशन है सिर्फ इंडिया के अंदर नहीं बल्कि हर जगह पर, हर उस थर्ड वर्ल्ड कंट्री के अंदर नाज़रीन जहां पर तालीम को एक बोझ बनाया जाता है, जहां पर स्टूडेंट्स को उनकी डिग्निटीज को वायलेट किया जाता है, उन्हें डिसरेस्पेक्ट और ह्यूमिलिएट किया जाता है। आज वहां की गवर्नमेंट नहीं बोल रही, वहां पर कोई चीखो पुकार नहीं हो रही। बाला नाज़रीन काकरोच जनता पार्टी भारत के अंदर ये घेराव करने जा रही है असेंबली की, और ये जो सोनम वैंगसुक है ये उन्हें सपोर्ट भी कर रहे हैं, बैक वगैरह। अच्छा, इंडिया से एक और खबर है और ये बड़ी एक शर्मिंदगी वाली खबर है इंडिया के लिए, शर्मनाक खबर है। खबर यह है कि इंडिया के अंदर नाज़रीन एक बड़ा इंपॉर्टेंट न्यूक्लियर प्लांट है जिसका नाम है कुंदम कुलाम। अब हुआ यह है कि वहां पर एक साइबर अटैक होता है और ये साइबर अटैक उसकी सिक्योरिटी को ब्रीच कर गया है और तकरीबन 1900 के करीब फाइलें उस न्यूक्लियर प्लांट की नाज़रीन चोरी हो गई हैं, जो डार्क वेब के ऊपर कोड़ी के भाव अवेलेबल है। तो ये अलग से नाज़रीन भारत के अंदर एक इंक्वायरी शुरू हो गई है और पूरी दुनिया सवाल उठा रही है कि भाई ये इनका जो न्यूक्लियर प्लांट है, 1900 के करीब नाज़रीन जो फाइलें हैं, जो डेटा है, सेंसिटिव डेटा है, वो लीक हो चुका है। तो ये भी नाज़रीन एक बड़ी खबर है जो कि इंटरनेशनल खबर बनी हुई है। अब नाज़रीन पाकिस्तान के अंदर आते हैं तो पाकिस्तान के अंदर हो ये रहा है कि मौलाना फजल रहमान साहब की एक स्टेटमेंट, और उस स्टेटमेंट के बाद नाज़रीन एक वबाल है जो कि पाकिस्तान के मीडिया पर और सोशल मीडिया पर बरपा है। बहुत सारे सवाल आते हैं नाज़रीन, वो उठ रहे हैं। अच्छा, हैरान कुन तौर पर पाकिस्तान का प्राइम टेलीविजन फुल ऑन इसे कवर कर रहा है
نہ صرف کور کر رہا ہے بلکہ انہیں بلا بھی رہا ہے. یعنی مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی کی شخصیات کو بلا بھی رہا ہے, ان سے سٹیٹمنٹ بھی لے رہا ہے اور ان سے بات چیت بھی لے رہا ہے. یعنی مثال کے طور پر یہ حافظ حمداللہ صاحب, یہ رات کو 3 سے 4 ٹیلی ویژن پروگرامز کے اندر آئے, محمد مالک صاحب کے پروگرام میں بھی آئے. انہوں نے کہا کہ بھائی بات بڑی یہ ہے کہ سب کی حدود طے ہیں, پارلیمنٹ کی حدود بھی ہے, اسٹیبلشمنٹ کی حدود بھی ہے, جوڈیشری کی بھی حدود بھی ہے, سب کی حدود طے ہے, لیکن جب ہم ان کی حد کے اوپر بات چیت کرتے ہیں تو یہ ہمیں کہتے ہیں کہ ہم خون دیتے ہیں, خون کے سائے میں یہ انٹروین کرتے ہیں اور یہ ڈیموکریسی جمہوریت کو کنٹرول اور کمزور کرتے ہیں. تنخواہ دینے والا مالک ہوتا ہے. اب اگین وہ تنخواہ والی بات جو کہ مولانا صاحب کو نہیں کرنی چاہیے تھی. شہید یا کسی بھی ماں کا لال ناظرین جو بارڈر پر کھڑا ہو کر اپنی جان قربان کر رہا ہے نا, یقین مانے 1.5-2 لاکھ تنخواہ کے لیے نہیں کر رہا, اور نہ ہی کوئی ماں ناظرین یہ سودا کرے گی کہ 2-3-4 لاکھ روپے مجھے تنخواہ دے دے, بارڈر پر میں اپنے بچے کو بھیج دیتی ہوں. لہذا دنیا میں کہیں پر کوئی بھی ناظرین نوجوان کسی بھی ملک کی, کسی بھی دیش کی, اپنی بارڈر کی, اپنی سوورینٹی کی حفاظت کے لیے ناظرین جان دے رہا ہے, وہ شہید ہے, اور اس کا احترام سب کے اوپر لازم ہے اور واجب ہے. یہ تو ہمارے شہداء ہے. لہذا یہ تو ممکن ہے, یہ تو آپ ذہن میں ڈال دیں کہ جان دینا یہ تنخواہ کے لیے نہیں ہوتا. تو مولانا صاحب کی جو سٹیٹمنٹ ہے ناظرین, یہ سٹیٹمنٹ تو اوبیسلی ایک ایسی سٹیٹمنٹ ہے جو کہ پاکستان کے اندر ہر شخص ہی آلموسٹ اسے کنڈم کر رہا ہے, لیکن اب جو بار بار اس چیز کو دہرایا بھی جا رہا ہے. اچھا پھر انہوں نے کہا کہ بھائی ہم سب نے تو پریس کانفرنسز کر لی ہیں, اب وہ بھی آ کر پریس کانفرنس کریں اور بتائیں کہ بھائی آپ لوگوں نے کیا کیا کیا. اچھا پھر کامران مرتضیٰ صاحب وہ ایک ٹیلی ویژن پروگرام میں آ کر یہ کہتے ہیں کہ ہم آن کرتے ہیں اسٹیٹمنٹ کو, مولانا کی ہر اسٹیٹمنٹ کو ہم آن کرتے ہیں, اور ہم بتانا چاہتے ہیں کہ مولانا صاحب نے بالکل ٹھیک بات چیت کی. اب ناظرین مولانا صاحب نے جو اسٹیٹمنٹ دی ہے اس کے بعد رولا تو پڑ گیا ہے, اس کے بعد کہانی تو پاکستان کے اندر ایک الگ ہی شروع ہو گئی ہے, بحث ہی الگ شروع ہو گئی ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مولانا صاحب نے ایک ایسے ٹائم پر آ کر ایک ایسی اسٹیٹمنٹ ناظرین دی کیوں ہے, اور اس اسٹیٹمنٹ کا تعلق کیا ہے, اس اسٹیٹمنٹ سے مولانا صاحب حاصل کیا کرنا چاہتے ہیں, مولانا کرنا کیا چاہتے ہیں. اچانک کیا مولانا کے اندر ڈیموکریسی اور پارلیمان کی جو حدود کی پامالی ہو رہی ہے مولانا صاحب کو اچانک سے یاد آ گئی, وہ جو حدیں ہیں ناظرین وہ اچانک سے یاد آ گئی, بلکہ ان حدوں کو جب پھلانگا گیا تو مولانا صاحب نے ہاتھ دیا تھا کہ بھائی آ جاؤ پھلانگو. ایک لیجیٹیمیٹ گورنمنٹ کو مولانا فضل الرحمان صاحب کی چالوں سے ناظرین پاکستان میں گرایا گیا تھا. یہ بات اپنے ذہن میں رکھیں. ایک لیجیٹیمیٹ گورنمنٹ کو, عمران احمد خان نیادی کی گورنمنٹ, مولانا صاحب نے باقاعدہ سے منڈی لگانے میں سب سے اہم ترین کردار ادا کیا. اب خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ مولانا صاحب یہ جو پلیٹ توڑ رہے ہیں, اب جاوید چودھری صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ مولانا صاحب یہ اصل میں پلیٹیں توڑ رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ میں بھی ریلیونٹ ہوں, لیکن ایسا نہیں ہے نا, یہ سمپل نہیں. پاکستان کے مختلف شہروں میں مولانا فضل الرحمان کے اوپر مقدمات بھی ہوں گے. اچھا پھر یہ بھی بات چیت ہو رہی ہے کہ مولانا صاحب جو ماضی میں کہتے تھے کہ عمران خان یہودی ایجنٹ ہے, فلانا یہودی ایجنٹ, آج یہ بات چیت ہو رہی ہے کہ مولانا صاحب انڈین ایجنسیز کا, انڈین اور یہودیوں کا جو ایجنڈا ہے وہ ٹو کر رہے ہیں. یہ مولانا صاحب کے اوپر بات چیت ہو رہی ہے. بدقسمتی ہے, حالانکہ کوئی بھی ناظرین را کا ایجنٹ نہیں ہے, کوئی بھی انڈین ایجنٹ نہیں ہے, یہ ان میں سے کوئی بھی نہیں, نہ خان ہے, نہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں, نہ پاکستان کے اندر کوئی بھی ہے. انڈین ایجنسیز کبھی بھی اتنا پینیٹریٹ کر ہی نہیں سکتی, اس حد تک جا ہی نہیں سکتی, نہ ہی ان کی کیپیسٹی ہے, نہ ہی ان کی جرأت ہے, نہ ہی ان کی ہمت ہے. یہ سب محب وطن, یہ سب محب وطن ہیں. لیکن ناظرین یہ جو سچویشن مولانا فضل الرحمان صاحب بنا رہے ہیں یا بنا چکے ہیں, یہ ایک میتھڈ کے تحت جا رہی ہے, یہ باقاعدہ سے ایک سیکوینس میں جا رہی ہے, اور ٹیلی ویژن پروگرام فل آن اسے کور کر رہا ہے, بلکہ انہیں موقع بھی پرووائڈ کر رہا ہے, اور فلی چلا بھی رہا ہے. اچھا وہ میں دیکھ رہا تھا کہ جو نعیم پنجودا صاحب ہیں, انہوں نے ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر یہ کہا کہ ہم نے ایسی اسٹیٹمنٹ دی ہوتی تو ابھی تک ہمارے خلاف ریفرنس آ جاتا, ہم کالا دم ہو جاتے, ہم برباد ہو جاتے, وہ کٹے گئے ہوتے, کیسز ہوتے, کوئی ادھر سے گرفتار ہو رہا ہے, کوئی ادھر سے گرفتار ہو رہا ہے. یہاں پر ایسا نہیں ہو رہا. تو آخر کیا ہے ناظرین کہ جو مولانا صاحب حاصل کرنا چاہتے ہیں, یا تو مولانا صاحب کچھ حاصل کرنا چاہتے ہیں, یا مولانا صاحب کو ڈسٹرکشن کریٹ کرنا چاہتے ہیں, ایک ڈائیورژن کریٹ کرنا چاہتے ہیں. بہرحال جو بھی ہے, یہ جو اسٹیٹمنٹ ہے مولانا صاحب کی, یہ نارمل نہیں ہے, یہ نارمل نہیں ہے, یہ بہت ہی غیر معمولی اسٹیٹمنٹ ہے, یہ بہت ہی غیر ضروری اسٹیٹمنٹ ہے, یہ بہت ہی غیر سنجیدہ اسٹیٹمنٹ ہے. اور مولانا فضل الرحمان صاحب ناظرین ایسی اسٹیٹمنٹس نہیں دیتے, ایسی اسٹیٹمنٹس مولانا صاحب نہیں دیتے جو انہوں نے دی ہے, اور جس طریقے سے ان کی پارٹی آن کر رہے ہو, جس طریقے سے وہ باقاعدہ سے معافی مائی فٹ کا ایک ٹرینڈ چلا رہے. تو لیٹس سی سلولی چیزیں انفولڈ ہوتی ہیں کہ کدھر جاتی ہیں. اچھا ناظرین ایک اور خبر ہے, اور خبر نہیں ہے بلکہ یہ عائشہ صدیقہ صاحب ہیں, انہوں نے ایک نیا دور کے ایک پروگرام کے اندر بات چیت کی ہے کہ پاکستان سے تقریباً 10.5 لاکھ پاکستانی برطانیہ گئے, اور یہ اسٹوڈنٹ ویزے پر گئے, اور وہاں پر جا کے ڈگریز لینے کے بعد انہوں نے اسائلم اپلائی کر لیا, اور 80% لوگوں نے یہ کہا کہ بھائی ہم گیز ہیں, لہذا ہم واپس پاکستان نہیں جائیں گے. 10,500 کے قریب 80% نے صرف یہ کہہ کر کہ بھائی ہم گیز ہیں, ہمیں یہیں پر رہنے دیں.
हम पाकिस्तान नहीं जाएंगे। तो जो भी नाज़रीन किसी भी तरह से पाकिस्तान से जा रहे वापस नहीं आ रहा, और पाकिस्तान की अशराफिया कोशिश कर रही है कि ब्लू पासपोर्ट ले अपने बच्चों के लिए भी और अपने लिए भी, ताकि किसी तरह से यहां से निकले। नाज़रीन मिडिल ईस्ट से सिचुएशन ठीक नहीं है। मिडिल ईस्ट के अंदर सूरत हाल ये है कि बुनियादी तौर पर कुवैत में ईरान ने एक स्ट्राइक की है, और कुवैत के अंदर जो स्ट्राइक हुई है उसके बारे में रिपोर्ट हो रहा है कि ये गैदरिंग प्लेस ऑफ द अमेरिकन, यानी अमेरिकन की गैदरिंग प्लेस थी। ये उनका इंफ्रास्ट्रक्चर हिट नहीं हुआ, ये उनका मिलिट्री हार्डवेयर ना हिट नहीं हुआ, ये उनका कोई ड्रोन्स वगैरह हिट नहीं हुए, बल्कि गैदरिंग प्लेस ऑफ अमेरिकन, यानी अमेरिकन मौजूद थे, उनकी गैदरिंग प्लेस थी, इकट्ठे हुए थे, जो कि हिट हुआ है। ईरान ये कह रहा है कि भाई आपने हॉर्मुज़ हमारी रेड लाइन है और हम किसी भी लिमिट तक जाएंगे, किसी भी लिमिट, शायद जो इमेजिन भी नहीं की जा सकती उस लिमिट तक जाएंगे। डोनाल्ड जे ट्रंप ये कह रहे हैं कि भाई मैं हर सूरत खुद जिम्मेदारी के साथ आपने हॉर्मुज़ को कंट्रोल भी करूंगा और वहां से कश्तियों को, बहरी जहाजों को निकालूंगा भी। खबर या तजिया ये भी हो रहा है कि क्या डोनाल्ड जे ट्रंप ने ये एमओयू करके, यही एग्रीमेंट करके टाइम लिया, रीग्रुप किया दोबारा से, और उसके बाद फिर ये चढ़ दौड़ा है। तो जो भी डिटेल्स होंगी वो भी आपके सामने रखेंगे। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।